नहमदुहु व नुसल्ली व नुसल्लिमु अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद। मुहतरम मुअज़्ज़ज़ सामिईन व नाज़रीन, मुफ्ती सईदुर्रहमान सादी आपको अपने इस चैनल पर खुश आमदीद कहता है। मुअज़्ज़ज़ सामिईन, आज की इस वीडियो में हम इंशाअल्लाहुल अज़ीज़ ख्वाब के अंदर दरख्त देखने की ताबीरें बयान करेंगे कि अगर कोई शख्स ख्वाब में दरख्त देखे, एक देखे या एक से ज़्यादा देखे, दरख्त घने देखे, दरख्तों का जंगल देखे, या हरे भरे दरख्त देखे या खुश्क देखे, या तने तनावर वाले या पत्तों वाले या पत्तों से खाली दरख्त देखे, या दरख्त पर चढ़ते, दरख्त से उतरते, दरख्त काटते, दरख्त गिरते गिराते गिरा हुआ देखे, मेवेदार फलदार या बग़ैर फलों वाले, कड़वे या कांटेदार, या इसी तरह से ऐसे दरख्त जिस पर जो फल लगते हैं वो ना हो, उसकी जगह कोई और फल वहाँ लगे हुए देखे, तो इन तमाम सूरतों की क्या क्या ताबीरें हो सकती हैं। मुअज़्ज़ज़ सामीन, आपसे गुजारिश है कि आप हमारे इस वीडियो को मुकम्मल आखिर तक देखें। आपकी ख्वाब की ताबीर की कोई ना कोई सूरत इसमें यकीनन मौजूद होगी। फिर भी अगर आपको यहाँ से ताबीर ना मिले या समझ ना आए तो हमारी लेटेस्ट अपलोड की गई वीडियो पर कमेंट करें, आपको आपके हर कमेंट का रिप्लाई ज़रूर मिलेगा। आइए ख्वाब में दरख्त देने की ताबीरें बयान करते हैं। जो कोई ख्वाब में मेवेदार फलदार दरख्त देखे और वहाँ से फल और मेवे खाता देखे तो इसकी ताबीर ये कि ख्वाब देखने वाले को माल और दौलत, दुनियावी फ़ायदा और नफ़ा हासिल होगा। इसी तरह ख्वाब के अंदर दरख्त देखना और अपने घर के अंदर दरख्त देखना, इसकी ताबीर घर की औरत से, बीवी से दी जाती है कि उसके अंदर जो अच्छाई, खूबी, भलाई दरख्त में खूबसूरती देखे, अपनी बीवी में, घर की औरत में वही कुछ देखेगा, और अगर उसमें कोई बुराई, कमी, कुताही देखे तो घर की औरत में वही कुछ देखेगा। इसी तरह कोई ख्वाब के अंदर दरख्त के पत्ते देखे, दरख्त पर बहुत ज़्यादा पत्ते लगे देखे, बहुत ज़्यादा घने पत्तों वाला दरख्त देखे, तो इसकी ताबीर है कि ख्वाब देखने वाले के खुश तबाह होने की अलामत और निशानी है। इसी तरह कोई अगर ख्वाब में दरख्त को गिरा हुआ या कटा हुआ काटते हुए गिराते देखे तो इसकी ताबीर हलाकत और मौत से दी जा सकती है। इसी तरह अगर ख्वाब में खुशबूदार, फलदार, मज़ेदार मेवे और फल वाला दरख्त देखे तो इसकी ताबीर ख्वाब देखने वाले के मुसलह होने की, यानी इस्लाह याफ्ता या इस्लाह करने वाले या दीनदार होने की अलामत और निशानी है। और अगर बदमज़ा, बेमज़ा और खारदार झाड़ियों वाले, कांटे वाले दरख्त देखे तो बददियानत होने और बेदीन होने और फसादी होने की अलामत और निशानी है। इसी तरह अगर ख्वाब के अंदर छोटा दरख्त देखे, मामूली छोटा सा दरख्त देखे तो ये मुसीबत पड़ने, मुसीबत आने की अलामत और निशानी है। इसी तरह अगर कोई ख्वाब में दरख्त लगाते देखे किसी और की ज़मीन में, घर में, किसी और जगह, तो इसकी ताबीर ये कि ख्वाब देखने वाला उस आदमी की सोहबत पाएगा, उसकी मैयत में रहेगा और उसके साथ उठना बैठना, मुजालसत इख्तियार करेगा। इसी तरह अगर अपने घर में दरख्त लगाते देखे तो इसकी ताबीर ये कि अपनी बेटी की शादी करेगा और दामाद लेकर आएगा। इसी तरह अगर किसी ने ख्वाब में देखा कि वो दरख्त पर चढ़ा और चढ़ते चढ़ते उसकी बुलंदी और चोटी को पहुंचा है तो इसकी ताबीर ये कि ख्वाब देखने वाले का काम बड़ा होगा, ऊंचा होगा, उसकी शोहरत होगी। इसी तरह अगर ख्वाब में देखे कि दरख्तों के पत्ते जमा कर रहा है तो इसकी ताबीर ये कि ख्वाब देखने वाले को माल और दौलत, पैसा, दराहिम व दनानीर, सोना चांदी या कोई भी करेंसी मिलेगी। इसी तरह अगर कोई ख्वाब में देखे कि वो दरख्तों से मेवे और फल उतार रहा है तो इसकी ताबीर है कि ख्वाब देखने वाले की नस्ल बढ़ेगी, उसके औलाद ज़्यादा होगी, उसके बेटे ज़्यादा होंगे। इसी तरह अगर कोई ख्वाब में देखे कि बहुत ज़्यादा मेवे वाले दरख्त हैं और ये उनका मालिक है, यानी दरख्तों का एक बाग और जंगल देखे और अपने आप को उनका मालिक देखे तो इसकी ताबीर है कि ख्वाब देखने वाले की उम्र लंबी होगी और फतह और कामयाबी हासिल होगी और शराफत और बुजुर्गी हासिल होगी। इसी तरह अगर कोई ख्वाब में देखे कि उसने दरख्त को काटा है तो इसकी ताबीर ये भी हो सकती है कि ख्वाब देखने वाला अनकरीब बीमार होगा या उसके अजीज़ों, रिश्तेदारों में से किसी का इंतकाल होगा। इसी तरह अगर कोई ख्वाब में देखे कि दरख्त उससे बातें कर रहे हैं या इसे दरख्तों से बातें कर रहा है तो इसकी ताबीर यह कि ख्वाब देखने वाला को ऐसा काम करेगा जिससे लोग ताज्जुब में पड़ेंगे, हैरानगी में पड़ेंगे। इसी तरह अगर कोई ख्वाब में दरख्त को उखेड़ते हुए देखे कि उसने दरख्त उखेड़ा है तो इसकी ताबीर यह भी है कि ख्वाब देखने वाला बीमार हो सकता है या जहाँ से इसने दरख्त उखाड़ा है वहाँ से किसी आदमी के इंतकाल कर जाने की, फौत हो जाने की अलामत और निशानी है। इसी तरह अगर कोई ख्वाब में खुश्क दरख्त देखे, बहुत ज़्यादा दरख्त हैं लेकिन सारे बग़ैर पत्तों के हैं जैसे ख़िज़ां के मौसम में होते हैं, या बहुत ज़्यादा दरख्त हैं और सब कटे पड़े हैं, तो दीन ख़त्म होने, मिटने और लोगों के बददीन, बेदीन होने की अलामत और निशानी है। इसी तरह ख्वाब में
بہت زیادہ درختوں کا دیکھنا لڑائی جھگڑا پیش آنے کی علامت اور نشانی بھی ہو سکتی ہے۔ اسی طرح نامعلوم درخت دیکھنا، ایسا درخت دیکھنا جس کو یہ جانتا نہیں یہ کون سا درخت ہے، تو غم پیش آنے اور گھبراہٹ ہونے کی علامت اور نشانی بھی ہے۔ اسی طرح خواب میں ایسا درخت دیکھنا جس کے پتے نہ گرتے ہوں، مثلا کھجور کا درخت ہے، اس کے پتے نہیں گرتے، تو اس کی تعبیر یہ ہے کہ خواب دیکھنے والے کے رزق کے ہمیشہ ہونے کی علامت اور نشانی ہے، یعنی اس کو ہمیشہ روزی رزق میسر آنے، وافر ملنے کی نشانی ہے۔ اور اسی طرح لمبی عمر پانے کی بھی نشانی ہے۔ اسی طرح دین پر ثابت قدم ہونے، جمے رہنے، ٹکے رہنے کی علامت اور نشانی بھی ہے۔ اسی طرح کسی نے خواب میں دیکھا کہ وہ درختوں کے اوپر لیٹا اور سویا ہوا ہے، تو اس کی تعبیر یہ ہے کہ خواب دیکھنے والے کی اولاد بہت زیادہ ہوگی۔ اسی طرح اگر کوئی ڈرا اور سہما ہوا شخص خواب میں درخت پر چڑھے ہوئے اپنے آپ کو دیکھے کہ وہ درخت پر چڑھ گیا ہے، تو اس کی تعبیر یہ ہے کہ خواب دیکھنے والے کو امن حاصل ہوگا، راحت حاصل ہوگی اور خوف اور اس کا خطرہ دور ہوگا۔ اسی طرح خواب میں اپنے آپ کو درخت لگاتے دیکھنا اپنی قوم سے، اہل علاقہ سے شرافت اور بزرگی پانے کی علامت و نشانی بھی ہے۔ اسی طرح اگر کسی نے خواب میں دیکھا کہ اس نے درخت کو کاٹا ہے، تو اس کی تعبیر یہ ہے کہ خواب دیکھنے والے کی بیوی ان قریب وفات پا جائے گی، یا خواب دیکھنے والا بیوی کے معاملے میں یا بیوی کے ساتھ معاملہ کرتے کسی وعدہ خلافی کا مرتکب ہوگا، یا خواب دیکھنے والا قسم کھا کر قسم کو توڑ ڈالے گا۔ اسی طرح اگر کوئی خواب میں باغ کے اندر مزید درخت لگاتے ہوئے اپنے آپ کو دیکھے، تو اس کی تعبیر یہ ہے کہ خواب دیکھنے والے کی اولاد بڑھے گی اور زیادہ اولاد ہوگی۔ اسی طرح کسی نے خواب میں دیکھا کہ وہ کسی پھلدار درخت سے اس درخت کا پھل نہیں توڑ رہا، کسی اور درخت والا پھل توڑ رہا ہے، مثلا سیب کے درخت سے مالٹا توڑ رہا ہے، یا آم توڑ رہا ہے، یا امرود توڑ رہا ہے، یعنی جس درخت کا جو پھل آتا ہے وہ پھل حاصل کرنے کے بجائے کسی اور درخت والا پھل لے رہا ہے، تو اس کی تعبیر یہ ہے کہ خواب دیکھنے والا حرام مال کمائے گا۔ اسی طرح اگر کسی نے خواب میں دیکھا کہ اس نے کسی درخت کو کاٹا ہے، تو اس کی ایک تعبیر یہ بھی ہے کہ خواب دیکھنے والا کسی کو قتل کرے گا۔ اسی طرح اگر کسی نے خواب میں دیکھا کہ وہ درخت سے نیچے اترا، تو اس کی تعبیر یہ ہے کہ خواب دیکھنے والا کسی سے جدا ہوگا، دور جائے گا، سفر پہ جائے گا، یا اسے جھگڑا، اختلافات یا میاں بیوی کی طلاق کی علامت اور نشانی بھی ہو سکتی ہے۔ اسی طرح اگر کسی نے خواب میں دیکھا کہ وہ درخت سے گرا ہے اور گر کر مر گیا ہے، تو اس کی تعبیر بری ہے کہ خواب دیکھنے والا کسی سے لڑائی کرے گا اور اس لڑائی میں مارا جائے گا۔ اسی طرح اگر خواب میں دیکھا کہ وہ درخت سے گرا ہے اور اس کا ہاتھ ٹوٹ گیا ہے، تو اس کی تعبیر یہ ہے کہ خواب دیکھنے والے کے بہن بھائی کسی لڑائی میں مارے جائیں گے۔ اور اگر درخت سے گر کر اس کا پاؤں ٹوٹا ہے، تو پھر اس کی تعبیر یہ ہے کہ خواب دیکھنے والے کا مال کسی لڑائی جھگڑے میں ضائع ہو جائے گا اور نقصان اٹھائے گا، چلا جائے گا۔ اسی طرح اگر کسی نے خواب میں دیکھا کہ درخت گر گیا ہے، یا کٹ گیا ہے، یا آگ سے جل گیا ہے، یا آندھی طوفان کی وجہ سے اکھڑ گیا ہے، تو اس کی تعبیر ہے کہ خواب دیکھنے والے کے علاقے میں یا اس کے جان پہچان کے لوگوں میں کوئی مرد قتل ہوگا، یا عورت قتل ہوگی، یا مرد عورت میں سے کوئی نہ کوئی ہلاک ہوگا، انتقال کرے گا۔ اور اگر یہ خواب اپنے گھر کے اندر کے درخت کے متعلق دیکھے اور اس گھر میں کوئی بیمار ہے تو وہ فوت ہو جائے گا، یا اس گھر کے اندر اگر کوئی بیمار نہیں ہے تو کوئی نہ کوئی اس گھر والوں میں سے کسی کو قتل کرنے کی وجہ سے قید اور جیل میں چلا جائے گا۔ اور اگر درخت کسی گھر کے علاوہ باہر کہیں کسی علاقے اور شہر میں دیکھا، تو اس علاقے کا کوئی مشہور آدمی قتل ہوگا، مارا جائے گا۔